कभी जिंदगी में मुंह पर रुमाल रख के न फातिमा इमाम के घर जाबिर मुंह पर रुमाल रख के इमाम ने हाथ से रुमाल छीना का जाबिर अभी अब्दुल्ला पे गिरिया क्यों नहीं करता? अपना रुमाल दिखाया, मारा देखिए मेरा रुमाल भीग चुका। वाह जाबिर, रोना हुसैन को और मुंह पर रुमाल रख। क्या मारा कैसे रो, कब ऐसे रो जैसे पूरी माँ जवान बेटे की लाश पर जिसकी कोई आस न रह गई, जिसकी कोई उम्मीद न रह गई। मैं अपने फिक्रों को बतौर मजलिस तो पढ़ ही रहा हूँ, लेकिन मैं अपने भाई के सामने कितना नासिर अब्बास जाफरी साहब बतौर वसीयत ये फिक्रे कह रहा हूँ, हुसैन को रोते हुए पूरी जिंदगी कभी ना शर्माना। हुसैन को रोने से मुंह टेढ़ा नहीं होता। क़यामत वाले दिन उन्हीं चेहरों में नूर होगा जो दुनिया में। आप बड़े तरक्की याफ्ता मुल्कों में रहने वाले लोग हैं। आप अपने पिछले वतन भी याद कीजिए और यहाँ भी, और दोनों को मद्देनजर रख के इस बात का जवाब दें। हमदर्दी का सबसे छोटा फिक्रा वो है क्या हुआ। अल्लाह की बेटी को जिसके दिल में जो जो दुआ है सैयद कौनैन उस दुआ को पूरा। मखदूमा कौनैन की जो मैंने वकालत की है, मेरा हक है कि मैं मोमिनीन से कहूं कि मेरे लिए दुआ करें। मैं मिंबर रसूलपुर में कसूर सिर्फ इतना है कि मैं मिंबर पे बताता रहा हूं कि बाप के नौकरों से झिड़के खा के फातिमा खा ली। मैं उस सच्ची बीबी के लिए जेल में रहा हूं और मेरा बदन शहादत के लिए भी तैयार है, लेकिन मैं जब तक जिंदा हूं इस हल्क से ज़हरा का हक निकलता रहे। रसूल की बेटी का हक नहीं छुपेगा। इस कौम के बच्चे बच्चे को एक दफा झंझोड़ के जाऊंगा कि रसूल की बेटी खाली वापस आई थी, कभी न भूल। सवाल ज़हरा कुजा तलखी है जवाब। मुबल्लिग आज़म मौलाना मोहम्मद इस्माइल ने खुदा दर्जात बुलंद करे, फरमाते थे दो चीजें कभी न भूलना, माँ का दरबार में जाना और बेटी का बाजार में। एक होती है मदद, एक होती है हमदर्दी। मदद अलग है, हमदर्दी मदद से बहुत पीछे की चीज है, बहुत नीचे की चीज। हमदर्दी तो बहुत आगे की चीज, मदद तो उससे भी आगे की चीज। ये इब्तदाई चीज होती है हमदर्दी, और हमदर्दी का पूरी दुनिया में सबसे छोटा लफ्ज है क्या हुआ। कोई सड़क पर खड़ा रो रहा हो, आप पूछ लेते हैं क्या हुआ। हमसाये के घर से रोने की आवाज है आधी रात को, तो आप पूछ लेंगे क्या हुआ। अब मीर अनीस का शेर सुनना, 150 साल 200 साल पुराना शेर। सुखन तो फरमाते हैं कि आखिरी वक्त में मेरा मौला इमाम हुसैन अपने आप से जितने हजरात बैठे, फिर तो जितने पाकिस्तान में बैठे, मैं सारों के इलाकों की तहजीब से वाकिफ हूँ और जानता हूँ कि इलाकाई ज़बानें मुख्तलिफ है और उर्दू बहरहाल एक मुख्तलिफ ज़बान और 200 साल पुरानी उर्दू की ज़बान। लेकिन देखना कि जिसको सैयद कौनैन अपना जाकिर कहें, जिसके कलाम पे हुसैन दस्तखत करें, अनीस बनना आसान नहीं है। 200 साल पुराना अनीस का शेर सुनना, और शायद कोई बच्चा भी ऐसा हो जिसके मुंह से हाय न निकले। अनीस फरमाते जब हुसैन अकेले रह गए तो तन्हाई में फरमा रहे थे अब्बास मर गए, अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। हमसे किसी ने ये भी न पूछा कि क्या। अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। हमसे किसी ने ये भी न पूछा
اور تنہا میرا مولا جب جانے لگا تو کہتے ہیں کہ ذوالجلال تیار کھڑا تھا، تڑپ کے کہا میرا غازی تو رہا کوئی نہیں، میرے ذوالجلال وزیر کس نے رکھی؟ آہستہ سے آواز آئی مولا رقیہ نے رکھی، اور باس کی بہن نے رکھی۔ روتا ہوا میرا مولا جناب رقیہ کے سامنے آیا، ماتھا چوم کے کہنے لگے رقیہ دین رکھنا مردوں کا کام ہے، تجھے کس نے سمجھایا کہ دین کیسے رکھتے ہیں، رکاب کیسے کرتے ہیں؟ روکے کا مولا کل رات میرے خیمے میں کھا دیا، جو جماعت ساتھ رہے کبھی دین رکھتا تھا کبھی اتارتا تھا، اور مجھے کہتا تھا رقیہ فاطمہ کی اولاد میں مشکل بن گئی، میرے بعد زینب کا عباس تو ہے۔ اللہ میرا آپ کا شمار رونے اور رلانے والوں میں خوشت ہونے لگے، ذوالجلال چلا نہیں، تمہارے بچوں کو بھی معلوم ہے کہ ذوالجلال کیوں نہیں چلا، کہہ لگے ذوالجلال کہ تھک گیا ہے، کہ نہیں مالا ذرا میرے پچھلے پاؤں تو دیکھیے۔ اب تو حسین نے مڑ کے دیکھا ننھی سکینہ چھوٹے چھوٹے ہاتھ ذوالجلال کے قدموں پہ رکھ کے رو کے کہتی ذوالجلال میرے بابا کو بھولے گئے، صبح سے جو گیا ہے وہ واپس نہیں ہے، اللہ اس غم کے علاوہ آپ کو دنیا کے کسی غم میں ہائے نہ کرے۔ حسین اترے، سکینہ کو گود میں اٹھایا، ماتھا چومے گا سکینہ سکینہ ہم نے تمہیں تہجد کی نماز میں دعاؤں میں مانگا، سکینہ تو جانتی ہے تو کیوں پیدا ہوں، میں نماز شب میں دعا مانگتا، داڑھی چومے کا کیا دعا مانگتے تھے بابا؟ کہ سکینہ میں قبر نبی پر تہجد پڑھتے ہوں، دعا مانگتے کہتے تھا پروردگارہ ایک بیٹی عطا فرما، بالکل اماں جیسی، پروردگارہ بیٹی عطا فرما بالکل اماں جیسی، اللہ آپ کو سلامت ہے، یہ لفظ سمجھ میں آ گیا تو میں صاحب ہو جائے، بالکل اماں جیسی، وہ مجھے اتنا چاہے جتنا اماں نانے کو چاہتی تھی، میں اسے اتنا پیار کروں جتنا نانا اماں سے کرتا تھا، پتہ نہیں غریب کیوں کہتا تھا وہ میرے بغیر نہ رہ سکے، میں اس کے بغیر نہ رہ سکوں۔ سکینہ تب اللہ نے تجھے عطا کیا تھا، چھوٹی سی بچی باپ کی جھولی میں تڑپی، کہنے لگی اتنی دعاؤں سے مانگا تھا تو میں چھوڑ کے ہو جاتا، کہ سکینہ اللہ نے پوچھا تھا کہ کیسے پتا چلے گا سکینہ زیادہ پیاری ہے یا میں اللہ زیادہ پیارا ہوں، تو میں نے کہا تھا معبود اپنا سکینہ کا پیار تولنا ہے، 10ویں محرم کے دن تولنا، جب جنگلوں میں روتی رہ جائے گی اسے روتا ہوا چھوڑ کے تیری بات جاؤ گی سجدہ ہے۔ میں نے کہا تھا اس جنگلوں میں روتی رہ جائے گی، میں اسے روتا ہوا چھوڑ کے تیری بارگاہ میں سجدہ آخرت کے لیے ہو جاؤں۔ سکینہ کیسے سوئی؟ حسین نے دعا مانگی، خدایا میری بچی پہ نیند طاری فرما، میری بچی پہ نیند طاری فرما، دعا ختم ہوئی سکینہ سو گئی، حسین کی دعا ختم ہوئی سکینہ سو گئی، امانت کو حوالے کیا، اپنے اور آپ کے رونے کے سامان نہیں، اپنے طرز سے ہٹ کے اپنے طریقے سے ہٹ، 4 سرائکی کے مصرے پڑھتا، حسین ابن علی نے جناب ام رباب کو سکینہ دیتے ہوئے کہا میں نے ڈھلے ہوئے وقت اسلام دی نیر کنیز ہے، اے 4 سالاں دی زہرا ہے میرے سینے دا پرویدن میں حکم ہے دائرے حاکم دا، پردیسی دی تجویز ہے، خیال رکھی تنگ گلیاں میں میرے گھر دی قیمتی چیز ہے۔ حسین میدان میں گئے سکینہ سوتی رہی، غریب نسل سے کار کھینچی سکینہ سوتی رہی، بابا کی شجاعت دکھائی سکینہ سوتی رہی، 9 میل تک فوجیں بھاگ گئی سکینہ سوتی رہی، اب
सोती रही, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा सकीना सोती रही। जुल्फ़कार पे माथा रख के सीने तो जनाब बैठ गए, सकीना सोती रही। गया हुआ लश्कर वापस आया, सकीना सोती रही। किसी ने पत्थर मारा हुसैन, सजाद इब्न आग से बर्छी मारी, तीर माथे में मारो, किसी ने पोस्ट में भाला मारो, किसी ने उठा के पत्थर मारो। सवार दोष नबी सीने जो जना पे डगमगाने लगा, कुरान जो जना के रहल से जमीन पे गिरा। हुसैन के गिरने से वो जलजलाया कि सकीना जाग गई। मेरा बाबा कहाँ है? मेरा बाबा आवाज आई, लाखों दुश्मनों में फैल गया। इजाजत है फकीरों बाबा बचाने जाऊं, फरमाया निकलती नहीं सैदानियां बाहर। तू सैयद जाती है, तू बाहर कैसे निकलेगी? रोके का दादी सहरा भी तो बाबा बचाने गई थी, तो सकीना को खुश दुश्मन थी, मुशरिकों से बचाई थी। ये मुशरिक नहीं मुसलमान है। बस सकीना बाहर निकली, शहजादी बाहर निकली। ये फिक्रा सरकार अल्लामा रशीद तुराबी अल्लाह मकाम फरमाते, बड़ी लंबी कतार घोड़ों की थी, दूर तक कबीला भागती, मारो मारो की आवाज आती। सकीना को पता है कि मेरे बाबा को मारो। जब लंबी कतार में जगह नहीं मिली तो घोड़ों के सुमों पे हाथ रख के बैठ गई। घोड़ों ने मोड़ के देखा, एक दूसरे से कहने लगे उलल आमर की बेटी है। करबला में हैवान इंसान बन गए थे, इंसान हैवान बन गए। 9 जुल्म हुए हैं हुसैन तक पहुंचते पहुंचते। आपका वक्त भी कीमती है, मैं भी थका हुआ हूं। जिंदगी रही तो कल फजाइल मसाइल बात करूंगा। आखिरी फिक्रा सुन लें। अगर कोई भाई नासिर अब्बास जाफरी साहब किबला से पूछे कि अल्लामा नासिर अब्बास कहाँ है, तो किबला हाथ से इशारा करेंगे। सकीना ने पूछा, या शेख क्या तूने मेरे बाबा को देखा? अब सीना प्यारा न कर तू, मेरी बीवी सकीना के हाथ बंधे हुए ताकि मातम न कर सके तुम्हारे हाथ खुले। सकीना ने पूछा, तूने मेरे बाबा को देखा? शानी पूरा कहते तेरे बाप का क्या नाम है? हमारे हुसैन, हुसैन की नूर खतरनाक, जिस कमीने ने कमार में तीर जोड़ो, हुसैन का निशाना बनाओ, गरीब को तीर मार के कहते बैठा है, आगे आगे तीर चला, पीछे पीछे सकीना गाड़ी। सकीना के पहुंचने से पहले तीर हुसैन के सीने में लगा। छोटे छोटे हाथ जोड़ के कहते माफ करना बाबा, न मैं तेरा पता पूछूं, न जाने तुझे